अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं मौसम शबीर हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन इकराम, शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए अपना कीमती वक्त निकाला और उम्मीद है कि आप सब खैर तौफीयत से होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो मुल्क पाकिस्तान के हालात हैं उनसे आप बखूबी वाकिफ़ हैं। एक जो खबर आई रात को, जो एक अहम खबर है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ जब वो जेल में थे, उनकी जो तबीयत थी नासाज हुई, जो वाक़यात हुए उनके साथ जेल में, या जो मामला पेश आया, उस पर भी तफसील के साथ बात करूँगा, वो भी आपके सामने रखना था। और दूसरी जानिब आप सब जानते हैं कि जो इस वक्त मुल्क के पाकिस्तान के हालात हैं कि इमरान खान साहब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, साबिका वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं, इस वक्त जितने ताकतवर हैं ना, सबका जोर और सबका जो है ना निज़ाम और सबका जो मकसद है ना, मेन मकसद उनका यही है कि इसको किसी तरह ख़त्म करें। जो अभी तक जो कोशिशें जारी हो रही हैं कि जो पीटीआई के अभी वर्कर कुछ बचे हैं ना, चंद जो रहनुमा बचे हैं, उन पे भी सख्तियां आ रही हैं, मजीद मुश्किलात का उनको भी सामना करना पड़ रहा है और भी काफ़ी अभी भी छोड़ रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छुड़वाया जा रहा है। इस वक्त मुख्तलिफ किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं इमरान खान साहब पे, किसी न किसी तरीके से वो जा रहे हैं कि इमरान खान को ज़ाहिर करें, फंसाएं और इसको ना ख़त्म कर दें। आपको पता है कि इमरान खान साहब की बहनोई और बहन को भी ना तंग किया जा रहा है, उन पर भी प्रेशर डाला जा रहा है, बहुत कुछ हो रहा है, आप सब भी वाकिफ़ ही हैं। अब जो बुशरा बीबी हैं, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की जो बेगम है, उनके ऊपर जो इल्ज़ाम लगाया गया है, वो केस है 190 मिलियन पाउंड का, उस पर जो ना स्टेटमेंट आई है वो जरा आप सुने, ठीक है। नैब रावलपिंडी ने 190 पाउंड की मुबैना करप्शन केस में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी को आज तलब कर रखा है और इस सब के अंदर चेयरमैन पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी को तफ्तीश के अंदर बयान रिकॉर्ड करवाने की हदायत की गई है, जबकि इस सब के अंदर बताया गया है कि इमरान खान को भी इस केस के अंदर ही गिरफ्तार किया गया था और बुशरा बीबी भी इसी केस में अब आएँ और शामिल तफ्तीश हों और उनके तफ्तीश की जाए। खान साहब के साथ भी इस केस पर मुबैना जो है ना काफ़ी लंबी, काफ़ी घंटों की तफ्तीश होती रहती है। नाज़रीन, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौमी असम्बली में मंजूर की गई हुकूमती करारदाद मुस्तरद कर दिया। गुज़श्ता रोज़ कौमी असम्बली में 9 मई के शरपसंदों के खिलाफ केसेस मिलिट्री एक्ट के तहत चलाने की करारदाद मंजूर की थी। स्पीकर राजा परवेज अशरफ की ज़ेर सदारत में इस इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करारदाद पेश की थी, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करारदाद को मुस्तरद करते हुए कहा कि अहले मनसूबा साजों को बचाने की ये करारदाद है, जो इसके मनसूबा साज हैं, जो असल मनसूबा साज हैं, उनको बचाने की ये करारदाद है। जो इसके पीछे है, ये जो असल मुल्ज़मान हैं जिन्होंने ये मनसूबा बंदी की, उनको बचाने की ये अब करारदाद पेश करवा रहे हैं। और इमरान खान साहब का जो मौक़िफ़ है इस करारदाद पे, वो सामने आया, जो उन्होंने कहा है इज़हार ख्याल, वो अब ज़रा सुने। इमरान खान साहब ने कहा है कि 9 मई को होने वाले जलाओ घिराव के जिम्मेदारों के तयन का एक सादा तरीन तरीका है कि हम अपने सामने कलीदी सवाल पर रखें, उन पर तशद्दुद, उन वाक़यात में जो तशद्दुद हुआ उसका जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट है, उसका जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा है, वो किसे पहुंचा? यकीनन ये पीटीआई नहीं है। इमरान खान साहब ने जो कहा है, उन्होंने मजीद कहा कि दूसरा अहम जवाब जो मंजर को बहुत हद तक वाज़ेह और शफाफ कर देगा, ये पूछा जाए कि कैसे महज 48 घंटों में ही एक नहायती मलबूत हैरत अंगेज मनसूबे के तहत बाकायदा हदफ बनाकर तहरीक इंसाफ के 10,000 कारकुनान और सपोर्टर तहरीक इंसाफ के बयानियों को मुस्बत निगाह से देखने वाले मुसाफियों को या तो कैद कर लिया गया या बिरोज़ जबर आजिज गैर मुतअल्लिक कर दिया गया है। इसमें एक सूची समझी तरकीब ही फरमात थी। इमरान खान साहब ने कहा है कि ये एक कोई आम मामला नहीं है, इस मामले में एक उन्होंने टेक्निकल तरकीब के साथ ये प्रोपोगंडा किया है, ये निज़ाम उन्होंने कायम किया, ये जो मंजर आपको दिखाया जा रहा है बकौल इमरान खान साहब के। नाज़रीन, दूसरी जानब जो जमात इस्लामी वाले हैं, उन्होंने फौजी तनसीबात पर हमला करने वालों के खिलाफ आर्मी एक्ट के तहत मुखालफत कर दिया, उन्होंने भी मुखालफत कर दिया।
قومی اسمبلی میں 9 مئی کے واقعات کو لے کر جو قرارداد ہو رہی تھی آرمی ایکٹ کی سزا دینے کے متعلق اس کی مخالفت کرتے ہوئے جماعت اسلامی کے رکن قومی اسمبلی عبدالعزیز چترالی نے کہا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث افراد کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ انہوں نے مزید کہا کہ واقعہ میں ملوث افراد پر سول عدالتوں میں مقدمے چلائے جائیں، فوجی عدالتوں میں مقدمات نہ چلائے جائیں۔ سول عدالتوں میں جو بھی فیصلہ آئے گا ہم اسے تسلیم کریں گے۔ ہم فوجی عدالتوں میں مقدمات چلانے کی مخالفت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ جو بار کونسل ہے وہ بھی فوجی عدالتوں میں مقدمات چلانے کی مخالفت کر چکی ہے۔ انہوں نے جو مزید اسٹیٹمنٹ آئی وہ ذرا آپ سنیں۔ پاکستان تحریک انصاف آرمی ایکٹ کے خلاف پی ٹی آئی کے لوگوں کو سزا دینے کی قومی اسمبلی میں لیگی قرارداد کو مسترد کر چکی ہے۔ کافی جماعتیں ہیں جو اس قرارداد کو مسترد کر چکی ہیں۔ اس وقت جو اب ملک پاکستان کے حالات ہیں اس سے آپ بخوبی واقف ہیں، اچھی طرح سے بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جو نظام اب ہو رہے ہیں، کبھی کوئی الیکشن کا نواں کٹا کھل جاتا ہے، کبھی کوئی کٹا کھل رہا ہے، کبھی کوئی کٹا کھل رہا ہے۔ اب ہمارا ملک دن بدن جو ہے نا وہ نیلامی کی طرف آ رہا ہے، ترقی کی طرف تو ابھی تک کوئی نہیں جا رہا۔ خیر جو بھی ہے آپ کے سامنے یہ واقعات۔ اس کے علاوہ ایک اور خبر ہے کہ جو ارشد شریف صاحب کے متعلق ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس کے متعلق نوٹس دیا ہے۔ جو انہوں نے باتیں کی ہیں کہ کینیا کے متعلق یا اس طرح کی، ابھی تک وہ نہ کہہ رہے ہیں پانی میں مدانی ڈالی جا رہی ہے، صاحب اس کو کوئی نہیں لایا جا رہا۔ بقول بڑے جو سینئر صحافی ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم یہ کیس ایسے ہی رہے گا، پتہ نہیں۔ آپ نے پہلے بھی دیکھا کہ جو نا یہ کیس ارشد شریف صاحب کا، اس میں پہلے بھی نا یہ جو حکومت ہے یہ کمزور پڑ گئی تھی، عدالتیں بھی کمزور ہو گئیں، مقدمات کو اتنے عرصے کے بعد پھر کھولا گیا۔ اب پھر جو اس کیس کی سماعت ہے نا وہ آگے لے کے جا چکی ہے، جولائی تک انہوں نے رکھ دیا جو اس کیس کی سماعت تھی ارشد شریف صاحب کی۔ اور جو سینئر صحافی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ پانی میں مدانی ڈالی جا رہی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا، بس نا یہ ایک نا ہماری نظر بندی کر رہے ہیں کہ جناب کام ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ جی آپ کو پتا ہے کہ جناب جو ایک پاکستان کے ایک بہت بڑے صحافی جناب عمران ریاض خان صاحب کو اغوا ہوئے غائب ہوئے 35 دن ہو چکے ہیں، اور پتہ نہیں چل رہا کیا ہوا ہے، زمین کھا گئی یا آسمان نکل گیا، کیا ہو رہا ہے اس ملک میں۔ تو آپ سب سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ ناظرین کرام، کیونکہ اب یہ جو معاملات ہیں نا یہ بڑے سنگین معاملات ہیں، سنگین حالات ہیں۔ کسی ملک کے حالات اس طرح سے نہیں ہے جس طرح اب ہمارے ملک کے ہو چکے ہیں۔ ویڈیو دیکھی جس میں چودھری پرویز الہی صاحب ایک کمرہ عدالت میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی ویڈیو جو ریکارڈ کی گئی کہ اس میں جو انہوں نے بیانات کیے، ایک نہ ادھیڑ عمر کے شخص ہیں، اتنی کافی عمر ہو چکی ہے اب نہ ابھی تک وہ انہوں نے خان صاحب کو نہیں چھوڑا۔ کافی زیادہ ابھی جو خبریں آ رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو کافی زیادہ کارکنان ابھی تک چھوڑ رہے ہیں، جو چنیوٹ سے آئی ہیں، مختلف علاقوں سے خبریں آ رہی ہیں۔ ناظرین کرام، ابھی تک جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو نہیں چھوڑا، اس پاکستان تحریک انصاف کو خیر آباد نہیں کہا، جو پاکستان تحریک انصاف کے نا اپنا لیڈر ہیں، کارکنان ہیں، رہنما ہیں، جو بھی ہیں، ابھی تک ان کو اس طرف متوجہ کیا جا رہا ہے کہ آپ چھوڑیں، مدعا کیا جا رہا ہے مطلب زبردستی کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑیں یا جو بھی ہے۔ اب معاملات آپ کے سامنے ہیں۔ ناظرین کرام، بس یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نیو ویڈیو میں، تب تک دعا میں یاد رکھیے اور دعا کرے گا اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ والسلام، اللہ حافظ۔